हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। ये अपनी गाड़ी के पास पहुंच गया। वाह भाई वाह, पांच बोरी सीमेंट। रिजवान साहब पांच बोरी सीमेंट, इरफान साहब, इरफान साहब पांच बोरी सीमेंट बलियापुर। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह इनके भी माँ बाप को जन्नत वाला सारा मकाम। समीर साहब 3,000 रुपये, माशाल्लाह समीर साहब नारायणपुर 3,000 रुपये, अल्लाह उनके भी माँ बाप को जन्नत वाला सारा मकाम अता फरमा माशाल्लाह। भाई जल्दी जल्दी आइए, शेखपुरा मोहम्मद अली साहब, गनी साहब माशाल्लाह 1,000 रुपये, गनी साहब अल्लाह उनके भी माँ बाप को जन्नत माला सलाम। जमाल साहब मथुरापुर 5,000 माशाल्लाह, मरहू जमालुद्दीन साहब मथुरापुर 5,000 रुपये, अल्लाह उनके भी माँ बाप को जन्नत माला सलाम। अच्छा माशाल्लाह भाई, देते जा भाई, भाई 1,500 रुपये वाले देते हैं, 2,000, 4,000, 5,000, 10,000, 1,00,000, 2,00,000, 5,00,000, अल्लाह ने जो दिया है देते जाए। मोहम्मद मकबूल कितना? 5,000। 5,000 रुपये माशाल्लाह, ये मोहम्मद मकबूल साहब डुमर के रहने वाले 5,000 जी। बघवा दीरा जमील हाफिज जी बघवा दीरा 10 बोरा माशाल्लाह, जमील हाफिज साहब बघवा डीरा के रहने वाले, बघवा डीरा के 10 बोरी सीमेंट, अल्लाह हमारे हाफिज साहब की साबुन कबूल फरमा ले माशाल्लाह। हाफिज जमील साहब का बोले, हाँ हाफिज जमील साहब को पीछे है शायद, कितना बोले? 10 बोरा सीमेंट। अगर इन लोगों के समित का, अच्छा मैं ऐलान कर देता हूँ, नाम बोलिए। अब्बास साहब, अब्बास साहब 10,000 रुपये, अल्लाह अली मरिया रशीद साहब, मरहूम इसराफिल साहब, मरहूम इसराफिल साहब 10,000 रुपये, रहबर अली साहब 5,000 रुपये, जिब्राइल साहब, तस्लीम साहब 15,000 रुपये, रईस अली साहब 10,000 रुपये, शमीम साहब 10,000 रुपये, अख्तर अली साहब 10,000 रुपये, नफील नया टोला 2,000 रुपये, बाबर अली साहब 10,000 रुपये, इम्तियाज अली साहब 500 रुपये माशाल्लाह। अल्लाह सबके दिल में कबूल फरमा, सबके माँ बाप को जन्नत में अल्लाह सारा मकाम अता फरमा। भाई लेडीज़ में हमारी माँ बहनें, आपके पिंडाल में हमारे रजाकार लोग, नौजवान लोग, बच्चे लोग चादर रुमाल लेकर जाएंगे। है मेरी माँ बहन और तारीफ इस्लाम गवाह है। सलीम अली साहब गोपालपुर 51 माशाल्लाह, सलीम अली साहब 5,100 रुपये नकद दिए हैं, अल्लाह उनके भी माँ बाप को जन्नत माला सलाम मकाम अता फरमाए माशाल्लाह। अल्लाह कबूल फरमाए, अल्लाह कबूल फरमाए, अल्लाह कबूल फरमाए। हमारी माँ बहन और तारीख इस्लाम गवाह है, इस दीन के लिए सबसे पहले माल की कुर्बानी औरत के साथ में करी है। ए मेरी माँ बहनों, तुम उसकी बेटी हो, आज अपनी माँ की सुन्नत को अदा करते हुए ये मस्जिद उस्मान गनी में दिल खोल कर ताबून करना, चाहे जेवर से हो, जेवरात से हो, सोने से हो, चांदी से हो, रुपयों से हो, पैसे से हो, दिल खोल कर ताबून करना इंशाअल्लाह। अगर आज तुम्हें सोने चांदी के जेवर अगर सदका करोगी, ताबून करोगी इंशाअल्लाह, मेरा अल्लाह जन्नत में तुम्हें हीरे जहरात का जेवर उसे आरास्ता कर देगा। अल्लाह का वादा है, इन वादा हक, अल्लाह का वादा हक है, अल्लाह का वादा सच्चा है, अल्लाह का वादा पक्का है माशाल्लाह। इमाम साहब बड़ी मेहनत करी, इनके लिए दुआ फरमा लेते हैं। ए माशाल्लाह, ये हमारे इमाम साहब हैं इस मस्जिद के, माशाल्लाह इमाम साहब बनेंगे। थोड़ा इमाम साहब के लिए नारा लगाइए, नारे तकबीर, इमाम साहेब, इमाम साहेब माशाल्लाह। अल्लाह इनकी उम्र में सेहत में अल्लाह जिंदगी बरकत दे दे, अल्लाह इनकी खिदमत को अपनी बारगाह में कबूल अता फरमा ले माशाल्लाह। इन्हीं चंद कलिमात के साथ मैं अपनी गुफ्तगू को, देखिए बंगला बंगला रह गया है, इंशाल्लाह फिर कभी जल से मुलाकात होगी, बंगला सुना देंगे अल्हम्दुलिल्लाह। ये देखो ये अभी लास्ट टाइम आया, वही जेवर तो हमने किया ही नहीं अलाउद्दीन माशाल्लाह। देखिए दो नौजवान ये चांदी का दो हार दे दिया माशाल्लाह। हजरत देख लो, मोहम्मद फिरोज साहब की अहलिया के तरफ से 100 बोरी सीमेंट माशाल्लाह। नारे तकबीर, मोहम्मद मोहम्मद फिरोज साहब की बीवी की तरफ से, अहलिया की तरफ से 100 बोरी सीमेंट, 100 बोरी सीमेंट। हमारी एक बहन है अल्हम्दुलिल्लाह, फिरोज साहब की बीवी है, उन्होंने 100 बोरी सीमेंट ताबूत की है, अल्लाह उनके माँ बाप जन्नत में माशाल्लाह। 5,000 रुपये
اللہ ہمارے حضرت کے دینے کو قبول عطا فرمائے۔ بھائی دین، یہ دین چین دیا ہے۔ اے نوجوانوں سنو، میرے بچوں، یہ پہننا تمہارے لیے جائز نہیں ہے، یہ پہننا جائز نہیں ہے، یہ عورتوں کے لیے، تمہارے لیے نہیں ہے۔ اگر گلے میں ہے، ہاتھ میں لوکیٹ ہے، ہاتھ میں انگوٹھی ہے، کھول کر دے دو، اللہ کے گھر میں لگ جائے گا۔ اللہ سونے کا کنگن پہنائے گا، اللہ سونے کا کنگن پہنائے گا۔ ہے کسی کے ہاتھ میں لوکیٹ ہے، گلے میں چین ہے، ہاتھ میں انگوٹھی ہے، دے دو انشاءاللہ، دے دو، اللہ سونے کا کنگن پہنائے گا تم کو، اللہ سونے کا کنگن پہنائے گا۔ پانچ بوری سیمنٹ کا نگر، ماشاء اللہ، یہ مدرہ پور کے مدرہ پور عرفان صاحب، عرفان صاحب، پانچ بوری سیمنٹ کا نگر پیسہ انہوں نے تعاون کیا ہے۔ اللہ ان کے دینے کو قبول عطا فرما، اللہ ان کے مقام عطا فرما دے۔ بھائی ہے اس کا جوڑا کوئی لگا تو انشاءاللہ۔ اے نوجوانوں، یہ دو ہو گیا، تین ٹو تین، تیسرا کسی کے گلے میں ہے، کسی کے ہاتھ میں، ماشاء اللہ، اللہ قبول فرما، اللہ قبول فرما، اللہ قبول فرما، ماشاء اللہ۔ بھائی جو چندک، واہ بیٹا واہ، دیکھیے تین تین چین ہو گیا۔ بھائی تین، دو نوجوان اور دے دو۔ ہاتھ میں لاکٹ ہے، لاکٹ مت پہنو، یہ جائز نہیں ہے تمہارے لیے، اللہ ناراض رہے گا۔ جب تک لاکٹ رہے گا، اللہ ناراض رہے گا۔ واہ بیٹا، انگوٹھی آ گئی، ماشاء اللہ۔ نور محمد منوہر پور، ان کی والدہ کے طرف سے 50 بوری سیمنٹ، ماشاء اللہ، نور محمد صاحب منوہر پور، ان کی والدہ کی طرف سے 50 بوری سیمنٹ۔ نعرے تکبیر، نعرے تکبیر، ماشاء اللہ۔ اللہ ہماری بہن کے دینے قبول فرما، ان کے ماں باپ کو جنت والا سلام مقام عطا فرما دے۔ بھائی اور کوئی نوجوان ہے جس کے گلے میں چین ہے، ہاتھ میں سونے کی انگوٹھی ہے، گلے میں سونے کا چین ہے، اے نوجوانوں یہ جائز نہیں ہے، دے دو اللہ کے گھر میں، دے دو، یہ بکے گا پیسہ، مسجد میں لگ جائے گا، اللہ جنت میں سونے کا کنگن پہنا دے گا۔ تبریز لکشمی پور 5000، ماشاء اللہ، تبریز صاحب لکشمی پور 5000 روپے، اللہ ان کے بھی ماں باپ۔ فیروز صاحب کی والدہ کے طرف سے 25 بوری سیمنٹ، ماشاء اللہ، کے نام سے، دیکھیے بیوی کے نام سے 100 بوری سیمنٹ فیروز صاحب، اور اپنی ماں کے نام سے 25 بوری سیمنٹ، الحمدللہ، یعنی 125 بوری سیمنٹ دے دیے۔ شبنم خاتون نارائن پور بیسر دی ہیں، ماشاء اللہ، دیکھیے محمد رضوان صاحب، نعرے، نعرے تکبیر۔ اے دیکھیے ہماری ایک بہن شبنم خاتون نے ناک کے یہ سونے کا بیل دی ہے، ناک کا سونے کا زیور دے دی ہے۔ اے اللہ، اے اللہ، آپ عالم الغیب شاہد آئیں، اے میری بہن نے، اے اللہ شبنم نے، اے اللہ اپنے سونے کا زیور دے دی، اے اللہ اس بہن کے اس تعاون کو قبول فرما، اے اللہ جنت میں اسے ہیرے جہرات کے زیوروں سے آراستہ کر دینا، اللہ ان کے ماں باپ کو جنت مالا سلا مقام عطا فرما۔ 500 روپے نعیم صاحب منوہر پور کے طرف سے، ماشاء اللہ، نعیم صاحب منوہر پور 500 روپے، اللہ ان کے ماں باپ کو جنت مالا۔ حضرت اس کو رکھیے، اس کو کاغذ میں رکھیے، ہرا جائے۔ جسیم مرحوم کے طرف سے 1000 روپے، محمد جسیم مرحوم، مرحوم جنت جسیم صاحب کو اللہ جنت مالا سلام مقام عطا فرما۔ اچھا صفحہ کے رہنے والے، اللہ ان کے دینے کو قبول عطا فرما دے۔ ارے اور کوئی نوجوان ہے، ارے اور میرا کوئی بچہ ہے جس کے ہاتھ میں انگوٹھی، گلے میں چین ہو، ہاتھ میں لاکٹ ہو، 5000 10000 50000 25000 50000 1,00,000 2,00,000 5,00,000 سیمنٹ دے سکتے ہو، چھڑ دے سکتے ہو، اینٹ دے سکتے ہو، اینٹ بھی دے دو الحمد للہ، اینٹ بھی دے دو، اللہ قبول فرما، ڈالیے اسی میں الحمد للہ، اللہ قبول فرما۔ عوام کا کہنا ہے کہ صاحب عبداللہ سلیم چکرولی صاحب کب آ رہے ہیں، ان کا اعلان۔ اچھا بھائی دیکھیے، آپ لوگ اطمینان رکھیے، میرے بعد جو ہے حضرت اللہ مولانا عبداللہ قمر سالم صاحب چترویدی، انہیں کا بیان ہوگا، اور ان کے بیان کے فوراً بعد حضرت علامہ مولانا مفتی سعد النجیب صاحب دامت برکاتہ، ان کا بیان ہونا ہے۔ اس لیے دونوں مقرر و بڑے جید عالم دین ہیں، الحمدللہ سنت نصیب فرمائے، جن کی تقریر آپ کو سن کے جانا ہے، اس لیے دلجمی کے ساتھ آ رہا ہے۔ 5000 زینو صاحب، ہاں 5000، ماشاء اللہ زینو صاحب، 5000 اللہ قبول فرمائے، زینو صاحب 5000 روپئے، ماشاء اللہ، محمد علی صاحب 5 بوری سیمنٹ، یہ 5 بوری سیمنٹ، اللہ قبول فرمائے، 5 بوری سیمنٹ رشید صاحب کے والد کے طرف سے، ماشاء اللہ، اللہ قبول فرمائے، رشید صاحب، رشید صاحب کی طرف 5 بوری سیمنٹ، اللہ ان کے ماں باپ کو جنت مالا سلا مقام عطا فرما دے۔ بھائی اتنا تعاون کرو کہ مسجد عثمان غنی بن جائے، مسجد عثمان غنی ایک مہینہ کے اندر میں، 10 دن 15 دن کے اندر میں مسجد کا تعمیر کام پورا ہو جائے، اتنا دے دو الحمدللہ، اتنا تعاون کر دو،
फिर देखो अल्लाह कैसे नबी निज़ाम चलाता है, अल्लाह कहाँ से आपको इससे अजर सवाब अजर नवाजेगा इंशाअल्लाह। अल्लाह के खजाने में किसी चीज़ की कमी नहीं है मेरे बच्चों, मेरे नौजवानों, मेरे भाइयों, इंशाअल्लाह अल्लाह किस दरवाजे से नवाजेगा आप सोच नहीं सकते, हम सोच नहीं सकते। बड़ी तेजी के साथ डॉक्टर सलाम चक्रानी 5000 माशाल्लाह डॉक्टर मोहम्मद सलाम साहब चक्रानी 5000 रुपये अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह हमारे डॉक्टर साहब के दारू कबूल फरमा, उनके भी माँ बाप को जन्नत में अल्लाह सलाम मकाम अता फरमा। डॉक्टर साहब का लिखवा लीजिए, लिखवा लिखवा माशा लिखाइए, एक लाइन से लिखाइए, एक लाइन चार बोरी मोहम्मद शाहनवाज मनवालपुर, 10 बोरी मोहम्मद फारूक मनवालपुर, माशाल्लाह माशाल्लाह 5 बोरी हैदर अली मनवालपुर। हाँ जी कमाल, जल्दी जल्दी लिखिए, 5 बोरी साहब भागलपुर 1000 रुपये माशाल्लाह अल्लाह कबूल फरमाए। नवटोलिया 5 बोरी क्या नाम है? सीमेंट वाले कितने हैं? मोहम्मद अंसार नवटोलिया 5 बोरी से। भाई कल से लाकर देना शुरू कर देगा, पैसा जो भी देने वाले हैं सीमेंट देने वाले हैं गिट्टी छड़ बालू कल से देना शुरू कर देगा। हसबुल अन्नी के तरफ से 5 बोरी से मोहम्मद परवेज साहब माशाल्लाह सपा के रहने वाले हैं माँ बाप के लिए 10 बोरी सीमेंट हजरत ये लीजिए मोहम्मद परवेज आलम, मोहम्मद परवेज आलम 10 बोरी सीमेंट परसहा का रहने वाला नौजवान है। 500 रुपये माशाल्लाह अल्लाह इसके भी माँ बाप को जन्नत वाला साला मकाम अता फरमा दे। हजरत इसको पकड़ लिए 10 बोरी सीमेंट अल्लाह शहाबुद्दीन के। अरे नौजवानों चांदी दिए सोना दिए पैसा दिए, अरे एक तो मोबाइल दे दो बोली साहब बात करेंगे मामला। 5 बोरी अब्दुल हकीम साहब माशाल्लाह 1000 रुपये अल्लाह इनके दे। एक कोई नौजवान इंशाल्लाह मोबाइल खोल के दे दो अल्हम्दुलिल्लाह इमाम साहब बात करते रहेंगे अपनी माँ के नाम पर बाप के नाम पर। एक एक जन से मैं 15-15 मोबाइल जमा मैंने किया, 15-15 मोबाइल जमा किया, सब मोबाइल को बेचा गया, उस पैसे से अल्लाह का घर बनाया गया अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। नाम लिखा दे माशाल्लाह लिखते जाइए। अच्छा जो बाहर के हैं वो अपना मोबाइल नंबर दे के जाइए, मोबाइल नंबर लिख दिए, कोशिश कीजिए नगद हो जाए अल्हम्दुलिल्लाह, उधार बाकी कम कीजिए। अलाउद्दीन साहब के तरफ से मरहूम अल्हम्दुलिल्लाह अपने वालिद के तरफ से दे रहे हैं 10 बोरी सीमेंट अल्लाह कबूल फरमाए। समीर समीर अल्लाह कबूल फरमाए, अल्लाह कबूल फरमाए माशाल्लाह। ₹2500 माशाल्लाह ₹2500 उस्मान अली और उस्मान गनी के नाम से मस्जिद है और उस्मान अली साहब 2500 रुपये अल्लाह इनके भी माँ बाप को फरमा, अल्लाह इनके भी माँ बाप को जन्नत माला सलाम मकाम अता फरमा माशाल्लाह। भाई देखिए ताऊन का दरवाज़ा खुला हुआ है, आप लाकर जिसको जो देना है वो दे सकते, सीमेंट दिए बालू दिए गिट्टी दिए छड़ दिए उनकी माँ के तरफ से 20 बरी सीमेंट अल्लाह ताला इनके देने को कबूल फरमाए। आमीन आमीन। भाई बैठ जाओ भाई, ए बाबू खड़ा कब तक रहेगा, बैठ जाओ बैठ जाओ बेटा बैठ जाओ बैठ जाओ बैठ जाओ थोड़ा सा बैठ जाइए। मोहम्मद जुबैर अली मनवालपुर लिख लिए लिख लिए लिख लिए 2 बोरी माशाल्लाह जी हो गया ना। ओके भाई और किसी को देना है कुछ? और कुछ लोग हैं देने वाले? मोहम्मद कैफ, मोहम्मद कैफ के तरफ से 1100 रुपये 2100 रुपये मोहम्मद कैफ साहब ने माशाल्लाह देखिए मोबाइल आ गया, हमने मोबाइल मांगा भाई जबान से बात निकल गई, मोहम्मद परवेज सफा राम साहब माशाल्लाह ये देखिए एक ठो मोबाइल सैमसंग का मोबाइल है, इस मोबाइल कोई जोड़ा लगा देगा? एक टार भाग लगे अच्छा मिल जाए अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह इस नौजवान परवेज के हौसले को इनके अखलास को इनके खलूस को मोहब्बत को कबूल फरमा ले, अल्लाह इस नौजवान को इसका बदला अता फरमा दे, अल्लाह इनके माँ बाप को जन्नत वाला सारा मकाम अता फरमा दे माशाल्लाह अल्लाह कबूल फरमाए।
हजरत इसको रखे। हाँ मोबाइल भी आ गया, मोबाइल देने वाला। ये देखिए दूसरा सेट आ गया, देखिए अरे जोड़ा लग गया। नारे तकबीर, ये है जज्बा, ये है हौसला, ये है मोहब्बत। अल्हम्दुलिल्लाह ये नौजवान ने नाम नहीं बताया है, बड़ा अच्छा सेट है अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह नया सेट, एकदम नया सेट है, अंडाइड सेट है। अल्लाह इसके दिनों कबूल फरमा, अल्लाह इनकी उम्र में सेहत में जिंदगी पर कमाई बरकत दे, अल्लाह इनके भी माँ बाप को जन्नत में अल्लाह सलाम फरमा। भाई दो मोबाइल हो गए, और किसी को मोबाइल देना, जल्दी जल्दी दे दे। हजरत इसको लीजिए, ये दो मोबाइल हो गए, लीजिए हजरत मोबाइल। मोहम्मद मुश्ताक साहब के तरफ से मनोहरपुर, मोहम्मद मुश्ताक, एक मोहम्मद मुश्ताक साहब और उनकी बीवी के तरफ से 1000 रुपये। अल्लाह जिनको देना होगा यहाँ कर, जो है हाँ जिनको जो देना होगा आप आकर के देते रहिएगा इंशाल्लाह। यहाँ अभी लिखने वाले हैं, लिखते रहेंगे, बैठते रहेंगे, आप ताउन करते रहेंगे माशाल्लाह। आप जो लिखवाने वाले हैं शाही माशाल्लाह। देखिए हजरत मौलाना अब्दुल्ला सालिम अहमद साहब चतुर्वेदी मंच पे तशरीफ ला चुके। भाई आप लोग बैठ जाइए, आप लोग बैठ जाइए, जो लिखाने वाले हैं वो साइड में आ जाइएगा, इधर आइएगा, बैठ जाइए, बाकी लोग बैठ जाइए। टाइम ज्यादा हो चुका है, हजरत मौलाना अब्दुल्ला सालिम अहमद साहब चतुर्वेदी तशरीफ ला चुका है और उनका इंशाल्लाह बहुत जल्द प्रारंभ होगा। आप लोग अपनी अपनी जगह में बैठ जाइए, जो लोग माशाल्लाह। देखिए ये तीसरा मोबाइल आ गया, तीसरा मोबाइल आ गया, मोहम्मद जिकरुल साहब मनोहरपुर का नौजवान। भाई तीन मोबाइल हो गया, कम से कम दो ठो और हो जाता, पांच हो जाता अच्छा रहता अल्हम्दुलिल्लाह। है कोई चौथा नौजवान फरमा दे माशाल्लाह। ये नौजवान मनोहरपुर नारायणपुर के नौजवानों का ये जज्बा है, ये मोहब्बत है, ये खुलूस है। ये अल्लाह सबके देने को कबूल फरमा, अल्लाह सबके कारोबार में या अल्लाह बिजनेस में तिजारत में बरकत अता फरमा दे। अल्लाह सबके माँ बाप को कर जन्नतुल फिरदौस में आला सलाम फरमा दे। इन्हीं क्या नाम मोहम्मद जुबैर साहब माशाल्लाह 500 रुपये, अल्लाह इनके भी माँ बाप को माशाल्लाह। मोहम्मद जमाल साहब भवानीपुर 5 बरिश में, अल्लाह इनके भी माँ बाप को लिखा है, लिखा लो भाई, लिखा लो वहाँ लिखा लिए हो गया। तो इन्हीं चंद कलिमात के साथ मैं अपनी गुफ्तगू को यही ख़त्म करता हूँ कि खुदा अगर जो चाहे तो दीदार होगा, खुलूस और मोहब्बत का इजहार होगा, रही जिंदगी तो फिर मुलाकात होगी, हमारी और आपकी कोई बात होगी। वो माखिर दावाना अलहमदिल्ला रबी आलमी, असलम वरहमतुल्ला वबरकू। हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँचें।